दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्स्ट्रा नोबल वर्ल्ड्स। किस्त नंबर 5। पत्थर ही रहो, शीशा ना बनो, शीशों की अभी रुत आई नहीं। इस शहर में खाली चेहरों पर आंखें तो उभर आई हैं, मगर आंखों में अभी बेनाई नहीं। खामोश रहो, आवाज़ ना दो। जिस तरह वो गई थी, इसी आहिस्तगी से उसे अपने कमरे में दाखिल होती दरवाज़ा अंदर से बंद करके वो बैठती चली गई। आंखें साकित थी। कितनी ही देर वो यूं ही साकित नज़रों से छत पर चलते पंखे को घूमती रही। बिला, लेट मी एक्सप्लेन दिस। इसका इल्तिजाया लहजा, इसकी इल्तिजा करती निगाहें। वो कुर्ब से मुस्कुराई। आज वो सबसे मोहब्बत करती है सिवाय मेरे। इन्हें हर इंसान मोहसिन लगता है मेरे अलावा। इसकी भारी आवाज़ माथ से तक टकराई। झटके से उठती वो ड्रेसिंग पर रखी सारी चीज़ें उठा कर दीवार पर मारने लगी। परफ्यूम, बॉडी स्प्रे, लोशंस, डेकोरेशन पीसीज, वो एक एक कर सारी चीज़ें दीवार पर मार रही थी। जब ये बात शुरू से मेरे इल्म में थी तो बेला को भी मालूम होनी चाहिए थी बाबा। इसका एक और जुमला साइड टेबल पर रखी तस्वीर भी दीवार का निशाना बनी। बेला, क्या कर रही हो? दरवाज़ा खोलो। ये जवार की आवाज़ थी। बेला, दरवाज़ा खोलो मेरी जान। शीरी पूरी तरह रोती हुई उसे पुकार रही थी। इसके कमरे से आती तोड़ फोड़ की आवाज़ पर सब वहाँ आ गए थे। पूरे कमरे की हालत काबिल रहम बनाने के बाद वह तेज़ी से कोई चीज़ ढूंढ रही थी। बेला, दरवाज़ा खोलो मेरी गुड़िया। बाबा से बात करो मेरी जान। साइड टेबल की ड्रॉर कारपेट पर उलट कर वो अंदर मौजूद सामान का जायज़ा लेने लगी। सच सुने और बर्दाश्त करें। किसी और के कमरे में नहीं, अपनी बीवी के कमरे में आया हूँ। बेला इब्राहिम मलिक। इसकी भारी आवाज़ माथ में हथौड़े बरसा रही थी। तेज़ धार छुरी हाथों में लेती वो तंजिया अंदाज में मुस्कुराई। बेला, दरवाज़ा खोले। इनकी आवाज़ पर इब्राहिम और अतहर मलिक भी कमरे से निकल आए थे। बेला, प्लीज़ दरवाज़ा खोलें, हम बात कर लेंगे इससे मुतल्लिक। उसे यूं कमरा बंद किए देख वो कुछ घंटों पहले हुआ तमाशा सिरे से खामोश कर गया था। इस वक्त सिर्फ इसकी फिक्र थी। बेला, प्लीज़ दरवाज़ा खोले। वो बुरी तरह दरवाज़ा पीटता बेबसी से चीख रहा था। ये चाबी लो, इसे खोलो। सिद्रा बेगम ने डुप्लीकेट चाबी इसकी जानिब बढ़ाई। कांपते हाथों से दरवाज़ा खोलते दिल मुसलसल इसकी सलामती की दुआएं कर रहा था। बेला, दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल होते कमरे की हालत देखकर वो बेबसी से उसे पुकारता इसकी जानिब आया था। दूर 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 रहना मुझसे, वरना अच्छा नहीं होगा। सुर्ख होती निगाहों से पीछे की जानिब हटती वो लड़खड़ाई आवाज़ में बोली थी। इब्राहिम के साथ शिरीन ने भी उसे हैरानी से देखा। एक हाथ पीछे की जानिब किए वो मुसलसल बहती निगाहों से इन्हें तकती बामुश्किल आंखें खोले खड़ी थी। बेला, मेरी जान, बात सुने मेरी। जो भी हुआ इसमें मेरी गलती थी। मैं तस्लीम कर रहा हूँ अपनी गलती। प्लीज़ एक बार तो हम से मेरी बात सुन ले। नरम लहजे में कहता वो आहिस्ता से इसके करीब आने की कोशिश कर रहा था। मैंने कहा ना, दूर रहे मुझसे इब्राहिम मलिक। करीब नहीं आना मेरे, दूर दूर हटो। सारी पोशीदा मोहब्बतों के लिए बेला की ही ज़ात रह गई है। एक वो है जिन्होंने आज तक ना बेटी समझा ना बेटी कहा, और अब ये मेरे शौहर नामदार कहीं से अपनी मोहब्बत लिए नमदार हो गए हैं। इतनी मोहब्बत थी तो इस वक्त क्यों नहीं है जब मुझे मोहब्बत की किसी के सहारे की ज़रूरत थी। दूसरे हाथ में पकड़ी छुरी इसकी जानब करती वो बामुश्किल बोल रही थी। वो अब भी अपनी मखसूस शब ख्वाबी के लिबास में मलबूस थी, जिसकी पूरी आस्तीन से इसकी कलाई छुपी हुई थी। सुर्ख होती आंखों से पानी मुसलसल बह रहा था। तकलीफ से इसके लब कपकपा रही थी। अश्कों से कहो जम जाए वहीं जिस चश्माए गम से फूटे हैं। आहों से कहो थम जाए वहीं ये जज्बे शायद झूठे हैं। मत हाथ बढ़ाओ चाहत का, अनजान बनो अनजान रहो। खून, बिला, क्या किया है आपने? छुरी में से बूंद बूंद बहता खून देखकर इब्राहिम तीर की तेजी से इसकी जानिब आया। छोड़े मुझे, नहीं हूँ मैं आपकी बीवी। वो बंद होती आंखों शल पड़ते वजूद के साथ भी मुजाहमत कर रही थी। इसकी दूसरी कलाई अपने आगे करते वो साकत रह गया था। इसकी कलाई से भल भल बहता खून एक लम्हे के लिए इन सबको साकत कर गया था। बेला, ये क्या किया आपने? उसे अपनी आवाज़ किसी गहरी खाई से आती महसूस हुई थी। शीरी रो रही थी, रोते हुए उसे पुकार रही थी। जवार बेला को अस्पताल लेकर जाने का कह रहा था। अतहर साहब आवाज़ें दे रहे थे। वो साकित हो गया था। उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा था सिवाय अपने बाजुओं में झूलते इसके वजूद के। मैंने कहा था ना मुझे मेरे करीब नहीं आना। वो फातिहाना मुस्कुराहट लबों पर लिए बोल रही थी। उसे सिर्फ इसकी आवाज़ आ रही थी। सिर्फ अना की जंग जीतने के लिए इस लड़की ने अपनी रगें काट ली थी। इसके लबों पर फातिहा की मुस्कुराहट थी।
इब्राहिम की आंखों से 2 आंसू टूटकर इसके चेहरे पर गिरते इसकी थोड़ी के गहरे में गुम हुए थे। अपनी अना के लिए वो अपनी ज़ात को फना करने पर तैयार थी। ये रस्म में गिरा है लोगों पर, मुश्किल ना बनो, आसान रहो। जो भूल चुके हो मुद्दत से, उस दर्द को फिर आगाज़ ना दो। जाने दो इन्हें, आवाज़ ना दो, आवाज़ ना दो, आवाज़ ना दो। इब्राहिम भाई प्लीज़ प्लीज़ मेरी बेला, उसे बचा लें, प्लीज़ उठें। श्री बुरी तरह रोती उसे झंझोड़ रही थी। बेला, वो ज़ेरे लब बोला। हाँ, बेला इसकी बीवी, इसकी मोहब्बत, जो इस वक्त बेसुध सी इसके बाजू में झूल रही थी। इसकी कलाई से बहता खून देख कर वो होश में आया। गाड़ी गाड़ी निकालो जवार। उसे बाजू में उठाया, वो सड़क से उठ खड़ा हुआ। इसका खून तेज़ी से बह रहा था। गाड़ी में बैठकर इसने अपना रुमाल कसकर इसकी कलाई में बांधकर खून रोकने की कोशिश की। जो कहे कि ऑफ शोल्डर पहनना चाहती हो, ज़रूर पहनो, जिसे कोई फ़र्क नहीं पड़े कि मैं दुपट्टा लेती हूँ या नहीं लेती, और मैं इससे इश्क करूँगी। अपनी ज़ात की तमाम मोहब्बतें इस एक शख्स के हवाले कर दूँगी। आज ही के दिन चंद घंटे पहले पढ़ी इसकी तमाम ख्वाहिशें इसके जहन के पर्दों पर उभर रही थी। इसकी कलाई नरमी से थामे उसे लबों से लगाते वो ज़ेरे लब सूरतें पढ़ कर इस पर फूंक रहा था। वो इसकी हरकतों पर गुस्सा करता था, इस पर सख्ती करता था। कहीं ना कहीं इसकी हरकतें इस पर सख्ती पर मजबूर करती थी। वो कितनी अजीज थी उसे आज अंदाज़ा हो रहा था। अस्पताल पहुंचते ही खून ज़्यादा बह जाने की वजह से उसे इमरजेंसी में शिफ्ट कर दिया गया था। वो चेहरा हाथों में गिराए पिलर से टेक लगाए खड़ा था। सिद्रा बेगम तस्वीर पर विरोध कर रही थी। आज की रात इन पर ही बहुत भारी गुजर रही थी। वो छोटे छोटे कदम उठाता अस्पताल से बाहर पार्क की बेंच पर आ बैठा। सर बेंच की पुश्त से टिकाए, आंखों के गुलाबी किनारे आहिस्ता आहिस्ता भीग रहे थे। इतने सालों से सेंध सेंध कर रखी मोहब्बत को इसकी एक गलती ने किस दोराहे पर ला खड़ा किया था। वो लड़की जिसकी आंखों में हमेशा अपने लिए मोहब्बत देखने की ख्वाहिश की थी, वही लड़की इससे इस हद तक नफरत करती थी। इसकी दस्तरस में आने से उसे खुदकशी करना बेहतर लगा। रात की तारीकी सुबह के उजाले तले छुप गई थी। अजान की मीठी आवाज़ हद से ज़्यादा थके साहब को अलग ही तरह की तस्कीन बख्श रही थी। अल्लाहु अकबर, सबसे बड़ा है अल्लाह। कितना वाज़ेह ऐलान था ये, समझने वालों के लिए, अकल रखने वालों के लिए। वो रब जो दिल का असल मकीन है, वो कैसे उससे टूटते हुए देख सकता था। कितने प्यार से अपने होने का एहसास दिला रहा था। अल्लाह अकबर, इसके लब सरगोशी किसी आवाज़ में वहाँ हुए, वह एतराफ़ कर रहा था। हाँ, अल्लाह सबसे बड़ा है, इस परेशानी से बड़ा जिसमें वो घिरा हुआ है, बेला की बदगुमानी से बड़ा, इसकी नफरत से बड़ा। वो तो सारी चीज़ों पर कादिर है, वो इसका दिल फेर सकता है। इसकी आंखों में चमक भर सी गई। आप तो वाकिफ़ हैं, आप तो दिलों के भेद जानते हैं, आप बदल सकते हैं इनका दिल मेरे लिए। आप कादिर हैं नफरतों पर, मोहब्बतों को हावी करने पर। कर दे मेरे मौला, इनका दिल मेरे लिए फेर दे, इनकी बदगुमानी ख़त्म कर दे मेरे रब। इसके लब साकित थे, आंखें बंद थीं। बंद आंखों से बूंद बूंद इसकी दाढ़ी में जज्ब होते आंसू इसकी अंदरूनी तकलीफ को वाज़ा कर रहे थे। भाई, द्वार की आवाज़ पर वो चेहरे पर हाथ फेरता खुद को कंपोज करने लगा। वो होश में आ गई है, वो थके थके अंदाज में कहता इसके साथ बैठ गया। अपने भाई को इससे पहले इसने इस तरह बिखरते कभी नहीं देखा था। वो कह रही है उसे आपसे तलाक चाहिए, वरना वो बार बार यही करेगी। वो जब्त से आंखें मीच गया। ये लड़की उसकी धड़कनों को रोकने की वजह बनेगी, उसे यकीन हो गया था। अभी मेरी दस्तरस में आई भी नहीं, इन्हें मुझसे रिहाई चाहिए। वो कुर्ब से मुस्कुराया। दीवार तासुफ से उसे देख कर रह गया। जो कुछ भी हो रहा था इसके इख्तियार में कुछ नहीं रहा था। एक तरफ बेला थी जो उसे छोटी बहनों की तरह अजीज थी, एक तरफ इब्राहिम था, इसका जान से प्यारा भाई। ठीक है, वो काफ़ी देर की खामोशी के बाद वो आहिस्ता से बोला। दीवार उसे देख कर रह गया। कौन कहता था बेला को मोहब्बत नहीं मिलती। कल रात से वो घर के एक एक फर्द को जिस तरह तड़पते देख रहा था, वो देख लेती तो शायद खुद पर इश्क करती। वीकनेस है, इसने पुरसोच अंदाज में जवाब दिया। अम्मा जान और शीरी को घर ले जाओ, वो फ्रेश हो जाएं तो ले आना। बेला को कल तक डिस्चार्ज कर देंगे, मैं नमाज अदा करके आता हूँ। चाचू को भी कहो घर जाकर फ्रेश हो जाएं, मैं और बाबा यहाँ हैं बेला के पास। वो संजीदगी से कहता खड़ा हुआ। पोगो पोगो, मेरी बात तो सुनो। अपने ड्रिप लगे हाथ से वो मुसलसल इसके बालों में उंगलियां फेरती उसे पुकार रही थी, जो इसके बिस्तर में मुंह छुपाए बुरी तरह रो रहा था। सुबह कैफे न खुलने पर इसने अतहर साहब को कॉल की थी, तो उन्होंने मुख्तसरन उसे बेला के अस्पताल में मौजूदगी से
मुतल्लिक इतला दी थी। वो अच्छी तरह जानते थे वो इनकी गुड़िया का सीक्रेट पार्टनर था। इससे यूं ही भी कोई बात छुपी नहीं रह सकती थी। पोगो उठो फौरन, मरी नहीं हूँ, जिंदा हूँ मैं। मेरे मरने पर इस तरह रौनक लगा लेना तुम। उसे किसी तरह नहीं उठता देख इसने मसनूई खफगी से कहा। वो नफी में गर्दन हिलाता मजीद बुरी तरह रोने लगा। पोगो उठ जाओ मेरे बच्चे, कुछ नहीं हुआ यार। वो मुस्कुराती हुई एक हाथ से इसका सर ऊंचा करने लगी। पोगो मुझे दर्द हो रहा है, इसने आखिरी हरबाज में आया। कहाँ दर्द हो रहा है बाजी, ज़्यादा दर्द हो रहा है ना? मैं डॉक्टर जवार भैया को कहता हूँ डॉक्टर को बुला दे। वो भड़ाई आवाज़ में कहता परेशानी से उठ खड़ा हुआ। बेला खुल करके मुस्कुरा उठी। बेवकूफ़, आपने अच्छा नहीं किया मेरे साथ बाजी। आप ऐसा कुछ करना हो तो पहले पोगो को जहर दे दीजिएगा, इसने एक बार फिर रोते हुए कहा। रो रो इसकी सफ़ेद रंगत सुर्ख हो चुकी थी। जब से इसने बेला के अस्पताल में मौजूद होने की खबर सुनी थी वो जब से ही रो रहा था। रोने भी मना किया है ना तुम्हें, पहले भी कहा है, मर्द हो तुम, रोते नहीं हैं इस तरह। आंसू साफ करने का इशारा करते हुए अपने मखसूस अंदाज में टपट रही थी। खुद से इसके अटैचमेंट का उसे अच्छी तरह अंदाजा था। मर्द हूँ तो क्या दिल निकाल कर फ्रिज में रख दूँ? तकलीफ हो रही है मुझे तो रो रहा हूँ ना। बेला की बात पर वो तनक कर बोला। उसे यूं भी आज बेला पर मोहब्बत पर बहुत गुस्सा था। मैं सच कह रहा हूँ, अब आपने ऐसी कोई हरकत की ना, मैं कैफे की नौकरी छोड़कर दूर चला जाऊँगा। वो दूर पर पूरा जोर देते आंखें निकाल कर उसे देखता धमका रहा था। अच्छा सुनो, इस बॉक्स में फूल थे आज? इसने राजदारी से सवाल किया। वो मिस्ट्री बॉक्स? अब गोल घुमाते वो सरअत से इसकी जानिब घुमा। बेला ने जल्दी से इस बात में गर्दन हिलाई। अंदर दाखिल होता इब्राहिम दरवाजे पर ही ठहर गया। तुम देखना, रात तक वहाँ फूल जरूर आएंगे। वो मुझे भूल ही नहीं सकता, एक दिन भी नहीं। उसे मैं याद रहती हूँ। पोगो, वो मेरी सारी तकलीफ़ें जान जाता है। कितनी मोहब्बत से जिक्र कर रही थी वो इस अनजान शख्स का। इब्राहिम को अनजाने में खुद से ही जलन महसूस होने लगी थी। जिंदगी सारे मजाक मेरे ही साथ क्यों करती है पोगो? अभी दिन ही कितने हुए थे पोगो, अपनी ज़िंदगी खूबसूरत लगने लगी थी। चाहे जाने का एहसास, खूबसूरत एहसास महसूस करते। अभी दिन ही कितने हुए थे। कोई है जो मेरी ज़ात से वाकिफ़ था, इस बेला से वाकिफ़ था जिसे किसी ने नहीं देखा। यही तो मैं चाहती थी, जो कोई भी मेरी ज़िंदगी में आए वो मेरी ज़ात के परतों से हटकर मेरी रूह को देखे, इन पर लगे ज़ख्मों पर मरहम रखे। और वो ऐसा ही है। उसे मुझसे कोई गर्ज नहीं, उसे मोहब्बत से गर्ज है और मुझे इससे। अब जब सब ठीक लगने लगा था तो अब ये नई मुसीबत। जिस शख्स ने हर लम्हे अपने हर अमल से मुझे अजियत में मुब्तला का, वो मेरा शौहर निकल आया। तुम बताओ मैं क्या करती? मेरा दिल चाह रहा था इस छुरी से खुद को बुरी तरह काट डालूं, बेरहमी से अपने रगों में फेरती चली जाऊं। बाहर खड़ा इब्राहिम साकित रह गया। वो अजियत पसंदी की इंतहा पर थी, सिर्फ इसलिए कि वो इसकी बीवी थी। ये जानने पर गया कि जिस शख्स की मोहब्बत में वो इससे दूर जाना चाहती है, इस दूर जाने के बाद भी अपनी मोहब्बत की खातिर उसे इसके पास ही लौटना है। अगर बेला को पता चल गया कि जिससे वो इतनी मोहब्बत करती है वो वही शख्स है जिसकी वो शक्ल तक नहीं देखना चाहती, तो वो क्या करेगी? वो दुराव से भी नफरत करने लगेगी। इसके दिल से जैसे आवाज़ आई थी, नहीं, मुझे बेला की मोहब्बत चाहिए इब्राहिम से। वो नफरत करती है। मैं अपनी हकीकत बताकर इनकी मोहब्बत नहीं हो सकता। मैं इन्हें नहीं पता चलने दूंगा। इसने दिल ही दिल में इरादा किया था। शिरीन, बेला ठीक है, उससे होश भी आ गया है। आप मिलकर आई हैं ना इससे, फिर क्यों इस तरह रो रही हैं? उसे छत पर अकेले खड़े रोते देखकर इसका दिल कट कर रह गया था। तुमने देखा नहीं इसका हाथ कितना गहरा घाव है, वो कितनी तकलीफ में थी। तुमने देखा इससे हाथ नहीं उठाया जा रहा था। वो मज़ीद बुरी तरह रोती उसे बेला की कैफियत बताने लगी। जख्म गहरा है ना शिटी, इसलिए तकलीफ हो रही है उसे। ठीक हो जाएगी वो, कल तक डिस्चार्ज भी हो जाएगी। उसे समझ नहीं आ रही थी वो किन लफ्ज़ों में उसे दिलासा देकर वो रोना बंद कर दी। उसे यूँ रोते देखकर दिल की जो कैफियत हो रही थी वो उसे बता भी नहीं सकता था। एक बार इजहार करके नतीजा देख चुका था। मैं उसे अब अकेले नहीं रहने दूंगी। उसे इस अपने कमरे में अपने साथ रखूंगी। इसने एक बार में मेरा नहीं सोचा जवाब। उसे इससे कुछ हो जाता तो अल्लाह का शुक्र अदा करे ना, रोए तो नहीं इस तरह। वो उस बात में सर हिलाकर आंसू साफ करते कुछ नहीं हुआ उसे आप करते सिसकियाँ रोकने की कोशिश करने लगी। आप फ्रेश हो जाएं, मैं आपको फिर से अस्पताल ले जाऊंगा, लेकिन रोना नहीं है दोबारा प्लीज़। इसने नरम रहती में ना रोने की ताकीद की।
पोगो बाहर जा बेटा, इसकी भारी आवाज़ कमरे में गूंजी। पोगो शराफत से बेला के करीब से उठकर कमरे से निकल गया। वो आंखें मूंद कर रुख मोड़ गई। इसके अंदाज पर वो जख्मी सा मुस्कुराया। छोटे छोटे कदम उठाता वो इसके बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ। इसके क्लोन की खुशबू बेला को अपने नथुनों में घुसती महसूस हो रही थी। धड़कनें बिला वजह ही शोर करने लगी थी। कितने ही लम्हे खामोशी से वो इसकी पलकों की लर्जिश देखता रहा। वो लम्ब भींच कर लेटी खुद पर इसकी नज़रों की तब्श बाखूबी महसूस कर सकती थी। दिल के 1000 बार शोर करने के बावजूद भी वो खुद को रोक नहीं सका। मोहब्बत इसने की थी, झुकना भी उसे ही था। वो तो सिरे से ही मोहब्बत से इनकारी थी। अपने अमल से इसने साबित भी कर दिया था। इसकी पेशानी पर लब रखते वो अपनी तमाम तर शिद्दत, सारी तकलीफ़ें अपने एक लम्स के ज़रिए उसे महसूस करवाते वो खुद भी कुर्ब से आंखें मीच गया था। इसके लम्स में इतनी शिद्दत थी कि एक पल को वो सुन सी होकर रह गई। वो चाह कर भी उसे धुतकार नहीं पाई थी। इसकी गर्म सांसों से उसे चेहरा झुलसता हुआ महसूस हो रहा था। इसने चादर मुट्ठियों में भींच ली थी। कितनी ही देर वो इसके माथे पर लबड़ के खड़ा रहा। आहिस्ता से पीछे होकर उसे देखते हुए उसके सामने रखी कुर्सी पर बैठ गया, जहाँ कुछ देर पहले पोगो बैठा हुआ था। वो अब भी आंखें बंद किए लेटी हुई थी। भींची हुई मुट्ठियाँ, कांपते लब, वो सरापा इम्तिहान थी। दाएं हाथ की कलाई में श्वेत पट्टी बंधी हुई थी, जो शायद स्टिचेस लगाने के बाद की गई थी। दूसरे हाथ पर ड्रिप लगी हुई थी। क्यों क्या ये बेला? वो आजर्दगी से पूछ रहा था। मैं आपको जवाबदेह नहीं हूँ, वो धीरे से बोली। क्या वाकई? वो हल्का सा हंसा। जी नहीं हूँ आपको जवाबदेह, वो भड़ाई लहजे में बोली। जितना वो जब्त की कोशिश कर रही थी, इतना ही उसके आंसू उमड़ उमड़ कर आंखों में आ रहे थे। नर्स अंदर दाखिल हुई तो वो कुछ पीछे हुआ। वीकनेस अभी ज़्यादा है, आप ज़्यादा बातें नहीं करें। इसके बाजू में इंजेक्शन पोस्ट करती वो पेशेवराना अंदाज में हिदायत भी कर रही थी। वो हल्का सा सिसकी। इब्राहिम फौरन इसकी जानिब झुका। नर्स हैरान नज़रों से इन्हें तकती बाहर चली गई। क्या हुआ? ज़्यादा दर्द है? वो फिक्रमंदी से इसकी जानिब देखता पूछ रहा था। बेला ने पूरे अरसे में पहली बार इसकी जानिब देखा था। शर्ट की आस्तीन पर खून के निशानात थे, जो मध्यम पड़ गए थे। शायद नमाज पढ़ने के लिए उसे वॉश किया था। इब्राहिम भाई एक लम्हे के लिए तुम्हारे करीब से नहीं हटे। उसे सीढ़ी की कुछ देर पहले की कही बात याद आई। बिखरे बाल, सूख आंखें और आंखों के सूजे पे पोटे, जो खबर उसे सुनाना चाह रहे थे। फिलहाल वो यकीन नहीं करना चाहती थी। इसकी ये हालत इसके लिए थी। इसके लिए यकीन करना मुश्किल हो रहा था। आप रुखसती नहीं चाहती अभी? दोबारा अपनी जगह पर बैठते उसने नरमी से सवाल किया। वो धीरे से सर नफी में हिला गई। कभी नहीं, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं चाहती, जल्दी से तस्दीक की गई। मुबादा वो कुछ गलत ही ना समझ ले। 2 चीज़ें इश्क में कहीं गुंजाइश नहीं होती बेला, अना और शिर्क की। अना जब तक फना के हाथ पे बैत नहीं करती, इंसान का इश्क सच्चा नहीं हो सकता। मैं आपको अपनी अना सौंप रहा हूँ बेला। जानती है ना एक मर्द अपनी अना की जंग किससे हारता है? इसके बाजू को गैर महसूस अंदाज में सहलाते वो नरमी से सवाल कर रहा था। इसकी आवाज़ कहीं गुम हो गई थी। वो ट्रांस की कैफियत में नफी में हिला रही थी, जैसे वो कुछ और सुनना चाहती हो। यही नरम लहजा, यही मोहब्बत भरा अंदाज तो नहीं था इसकी ज़िंदगी में, जिससे वो इश्क करता है, मर्द हो या औरत। अना की जंग इंसान इसी शख्स से हारता है जिस पर दिल हार गया हो। मैं तो आप पर दिल हार गया हूँ बेला, आपसे मुकाबला ही नहीं करना चाहता। निगाहें अगर किसी एक चेहरे पर ना टिकें तो फिर इश्क की अता छीन ली जाती है। इश्क का दर बंद कर दिया जाता है और फिर कभी नहीं खुलता। मेरी निगाहें आपके सिवा किसी पर टिकी ही नहीं बेला, किसी मंजर पर नहीं, किसी चेहरे पर नहीं। आपने एक पहलू देखा कि आपके अनजान होने के बावजूद मैं आपकी इजाज़त के बगैर आपके करीब आया। मेरी गलती है, लेकिन ये गुनाह नहीं है बेला। आपने दूसरा पहलू नहीं देखा कि आपके अनजान होने के बावजूद मैंने अपनी ज़ात फ़कत आपके लिए मुख्तसर की। आपके अलावा ना किसी को देखा, ना किसी को सोचा। आपने इस हरकत से वाज़ेह कर दिया, आपके लिए रिश्ते नहीं, आपकी अना अहम है। और अब मैं अपने फ़ैसले से वाज़ेह कर रहा हूँ, मेरे लिए आप अहम है, मेरा इश्क अहम है। जब तक आप अपनी नज़रबंदी से रुखसती की आमादगी ज़ाहिर नहीं करेंगी, मेरी तरफ से कोई दबाव नहीं होगा। जो गलती मैंने आपकी इजाज़त के बगैर आपके करीब आकर इसकी बहुत बड़ी सज़ा खुद की तजवीज़ की है मैंने, इससे बड़ी सज़ा आप मुझे देंगी तो मेरी सांसें थम जाएंगी। आप जितना वक्त चाहे ले लें, सारी ज़िंदगी
لے لیں، لیکن لوٹ کر آپ کو میرے پاس آنا ہے بیلا۔ آپ کا نام میرے نام کے ساتھ جڑا رہے گا تا عمر، یا جب تک میری زندگی ہے تب تک۔ اس کے بعد آپ آزاد ہیں۔ اس کی کلائی پر بندھی پٹی پر پوری شدت سے لب رکھتا روم سے نکل گیا۔ ابراہیم تم بھی گھر چلے جاؤ بیٹا، فریش ہو جاؤ، اطہر ملک نے اس کی جانب دیکھتے نرمی سے کہا، جو پچھلے 3 گھنٹے سے اسی طرح کرسی پر اس کا ہاتھ ہمیں بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر خوف کی لکیریں رقم تھی۔ وہ جانتے تھے کہ وہ بیلا کو پسند کرتا ہے۔ اس حد تک یہ انہیں اندازہ نہیں تھا۔ انہوں نے زوار سے کہا کہ اگر میں انہیں آزاد نہیں کیا تو یہ بار بار اسی طرح کریں گی۔ اس کے چہرے پر نظر جمائے وہ کھوئے انداز میں بول رہا تھا۔ وہ تعصب سے اسے دیکھ کر رہ گئے۔ پچھلے 2 گھنٹوں سے بیلا دعاؤں کے زیر اثر سو رہی تھی اور اسی انداز میں اس پر نظریں ٹکائے ہاتھوں میں اس کا ہاتھ تھامے بیٹھا ہوا تھا۔ میں ڈاکٹر سے مل کر آتا ہوں، کہہ رہے تھے شام تک ڈسچارج کر دیں گے، وہ کہتے ہوئے روم سے نکل گئے۔ وہ ایک بار پھر اسے دیکھنے لگا، بند آنکھوں پر سیاہ لمبی پلکیں، ادھکھلے لب، اور اب بھی اپنے نائٹ گاؤن میں ہی ملبوس تھی۔ چہرے کی رنگت زردی مائل ہو گئی تھی۔ وہ بار بار اپنے سوکھتے لبوں پر زبان پھیر رہی تھی۔ بیلا کیا ہوا، کچھ چاہیے؟ اسے آہستہ سے آنکھیں کھولتے دیکھ اس نے نرمی سے سوال کیا۔ کوئی بھی نہیں آیا۔ اپنے گرد دیکھتی وہ بامشکل اٹھ بیٹھی۔ کمرے میں صرف ابراہیم کو موجود دیکھ کر اس نے لب بھینچے۔ شری ابھی کچھ دیر پہلے گئی ہے، پاپا بھی یہیں تھے، ابھی ڈاکٹر سے بات کرنے کے لیے گئے ہیں۔ پانی کا گلاس اس کی جانب بڑھاتے اس نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ حیران نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اس نے تو پانی نہیں مانگا تھا، لیکن یہ سچ تھا کہ اسے پانی کی طلب ہو رہی تھی۔ مجھے کیفے جانا ہے۔ ہاتھ کی پشت سے کنولا ہٹاتے وہ اٹھنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن نقاہت کے باعث اسے کھڑا ہونے میں مشکل ہو رہی تھی۔ بیلا آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے ابھی، کیفے پر پوگو کے ساتھ زوار بھی ہے، وہ دیکھ لے گا، وہ پریشانی سے کہتا اس کے قریب ہے۔ سرعت سے اس کا ہاتھ تھام اسے ڈرپ ہٹانے سے روکا۔ مجھے اپنے کیفے جانے کے لیے آپ کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، مجھے جانا ہے ابھی کیفے۔ وہ غصے سے بپھری اپنا ہاتھ آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس حالت میں باہر جائیں گی آپ؟ گہری نظر اس پر ڈالتے اس نے غمگین لہجے میں کہا۔ اس کی نظروں اور باتوں کا مفہوم سمجھتے اس نے خود پر نظر ڈالی۔ اگلے ہی پل سرخ سی ہوتی پیچھے ہٹی۔ میں آپ کو اپنی اجازت کا پابند نہیں کر رہا، صرف اس وقت جانے سے روک رہا ہوں۔ آپ اپنی حالت دیکھیں، کھڑی نہیں ہو پا رہی ہیں آپ، ٹھیک ہو جائیں پھر چلی جائیے گا۔ وہ آہستہ سے اس کے ہاتھ کی پشت سہلاتا نرمی سے کہہ رہا تھا۔ کیوں کر رہے ہیں آپ یہ سب؟ ایک دن میں میری اتنی فکر کیوں ہونے لگی ہے آپ کو؟ اس کی نرمی پر وہ مزید جھنجھلاتی، آنسو بلا وجہ ہی آنکھوں میں امڑ آئے تھے۔ وہ خاموشی سے اس کے قریب کھڑا اسے آنسو روکنے کی کوشش کرتے دیکھ رہا تھا، جو سرخ چہرے کے ساتھ آنکھوں کو بے دردی سے رگڑتی خود کو رونے سے باز رکھنے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ محبت کرتا ہوں آپ سے، وہ سادہ سے لہجے میں بولا تھا، لیکن کچھ خاص تھا اس کے الفاظ میں۔ وہ ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگی۔ بیوی ہیں آپ میری، آپ انجان تھی، میں تو نہیں تھا۔ میں شروع سے جانتا تھا کہ آپ میری روح سے جڑی ہیں بیلا، اپنی بیوی سے محبت کرتا ہوں اور اظہار کرنے میں بھی مجھے کوئی آڑ نہیں ہے۔ آپ پر سختی میں نے کبھی اپنی تسکین کے لیے نہیں کی بیلا، نہ اس کا مقصد آپ کو تکلیف دینا ہوتا تھا۔ آپ نکاح میں ہیں میرے وجود کا حصہ ہیں آپ پر بری نگاہ پڑے تو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نہیں جانتا میرے لیے آپ کے دل میں اتنی بدگمانی، اتنی نفرت کی وجہ میری سختیاں ہیں یا کوئی اور وجہ ہے۔ نرمی سے اس کے ہاتھوں کو تھام کر وہ اس کے آگے بیٹھا اس کے دل سے اپنے لیے بدگمانی کم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ حق مجھے اللہ کی ذات نے دیا ہے، لیکن آپ کسی غلط کام سے روکنا میرا حق بھی ہے اور فرض بھی۔ بیلا اس کے لیے میں نے آپ پر سختی کی ہے، میں مانتا ہوں، اور آئندہ بھی کبھی مجھے سختی سے پیش آنا پڑا تو میں آؤں گا، لیکن اس کا مقصد آپ کو تکلیف دینا نہیں، آپ کی حفاظت ہے، آپ کی بھلائی ہے۔ نہ جانے وہ سمجھ بھی رہی تھی یا نہیں، لیکن وہ اس پر واضح کر دینا چاہتا تھا، مجھ پر سختی کرنا آپ کا حق نہیں ہے۔ نقاہت کے باعث وہ زیادہ دیر ہوش میں بھی نہیں رہ پا رہی تھی، لیکن اس حالت میں بھی وہ پھنکاری تھی۔ وہ مسکراہٹ دبا کر اس ضدی لڑکی کو دیکھ کر رہ گیا۔ یہ سوپ شری لے کر آئی تھی آپ کے لیے، آپ اس وقت سو رہی تھی، اس لیے اس نے آپ کو ڈسٹرب نہیں کیا۔ شیشے کے پیالے میں سوپ ڈال کر وہ کرسی اس سے کچھ قریب کر کے آ بیٹھا۔ مجھے نہیں پینا، سو رہی تھی، مر تو نہیں گئی تھی میں، تھوڑی دیر انتظار نہیں کر سکتی تھی وہ میرا؟ نہ جانے کس کا غصہ وہ بیچاری شری پہ اتار رہی تھی۔
بیلا اس طرح کے الفاظ استعمال کر کے مجھے سختی پر مجبور نہیں کرے. کل سے وہ مسلسل رو رہی ہے آپ کو دیکھ کر. میں نے اسے بھیجا ہے گھر. آپ اپنی ضد دکھا کر نیند آور دعاؤں کے زیر اثر آرام کر رہی تھی. آپ کو اس حالت میں دیکھ کر کس کے دل پر کیا گزری ہے اس کا اندازہ ہے آپ کو؟ سنجیدگی سے کہتے اس نے چمچہ سوپ پلانے کی غرض سے اس کی جانب بڑھایا. ان چونچلوں کی عادی نہیں ہوں میں. وہ بھرائی آواز میں کہتی رخ موڑ گئی. تو کر لے خود کو عادی. پیالہ ٹیبل پر رکھ کر اس نے ایک ہاتھ سے اس کا رخ زبردستی اپنی جانب کرتے اس کے لبوں سے چمچہ لگایا. وہ سختی سے لب بھینچ گئی. اس بچگانی حرکت پر ابراہیم کو اس پر بیک وقت غصہ اور پیار دونوں آ رہا تھا. دونوں میں سے کسی کا بھی اس وقت وہ اظہار نہیں کر سکتا تھا. گہری سانس لے کر اس نے اس جانب دیکھا جو دونوں لب سختی سے بھینچے آنکھوں میں آنسو بھری غصے سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی. کچھ پل اسے اسی طرح دیکھتے رہنے کے بعد وہ سوپ کا پیالہ ٹیبل پر رکھ کر کھڑا ہوا. وہ بھویں کے کر اسے دیکھ رہی تھی جیسے سمجھنا چاہ رہی ہو کہ وہ کیا کرنے والا ہے. اس کے کچھ سمجھنے سے پہلے ہی ایک ہاتھ سے اس کی ناک دبا کر اس نے لب واک کرنے کا اشارہ کیا. آپ نے خود مجھے یہ کرنے پر مجبور کیا ہے. جلدی سے منہ کھولے. شاباش. سنجیدگی سے کہتے اس نے ایک بار پھر سوپ کا چمچہ اس کی جانب بڑھایا. ضبط کی کوشش میں سرخ ہوتی وہ لب بھینچ کر اس کی جانب دیکھ رہی تھی. چند منٹ مزید اسی طرح رہنے کے بعد وہ بے حال سی ہوتی لب کھولے سانس لینے لگی. اس نے سرعت سے سوپ سے بھرا چمچہ اس کے منہ میں ڈالا. شرافت سے اسے پی لیں بیلا. اس لڑکی کو واقعی نرمی زیادہ راست نہیں آتی تھی. خود پی لوں گی میں. اس کے ہاتھ سے پیالہ لے کر وہ خود ہی لمبے لمبے گھونٹ بھرتی سارا سوپ پی کر اس کے ہاتھ میں تھما گئی. اس کے انداز پر وہ بے اختیار ہنس پڑا. شام تک وہ ڈسچارج ہو کر گھر آ گئی تھی. اس وقت کے بعد سے اس نے ابراہیم کو نہیں دیکھا تھا. ہسپتال سے وہ افضل ملک اور شیرین کے ساتھ آئی تھی. شیرین نے زبردستی اسے اپنے روم میں شفٹ کروا لیا تھا لیکن وہ اس سے بات نہیں کر رہی تھی. اس کی اس قدر سلجھی آنکھیں دیکھ کر بیلا کو اندازہ ہوا کہ ابراہیم اتنا بھی کچھ غلط نہیں کہہ رہا تھا. یہ کھا لو بیلا پھر میڈیسن لے کر جلدی سو جانا. ٹرے میں کھانا سجائے وہ کمرے میں داخل ہوئی. اس کی جانب دیکھے بغیر بیڈ پر اپنے اور اس کے درمیان ٹرے رکھ کر اس نے سنجیدگی سے کہا ادھر میری بات سنو. جب مجھ سے منہ پھلائے رکھنا تھا تمہیں تو مجھے میرے کمرے میں کیوں جانے نہیں دیا؟ ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھ کر بیلا نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام کر اپنے ساتھ بٹھایا. تم میری جان نکال دو اور میرا ناراضگی کا بھی کوئی حق نہیں. وہ بھرائے لہجے میں خفگی سے بولی. او میرا شیرو ناراض ہے؟ پیار سے اسے بھینچ کر گلے لگاتے وہ بے ساختہ ہنس پڑی. اس کے گلے لگاتے ہی وہ پھوٹ کر رو پڑی. اس کی کلائی سے بھل بھل بہتا خون ایک بار پھر نظروں کے سامنے گھوم رہا تھا. او ہو شیرین میں ٹھیک ہوں یار. بیلا نے بے بسی سے اس کی جانب دیکھا. وہی تو تھی جس کا رونا اس کے برداشت سے باہر تھا. تم نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ بیلا. تم نہیں جانتی مجھے کیا محسوس ہو رہا تھا تمہیں اس طرح دیکھ کر. تم نے ایک بار بھی ہمارے بارے میں نہیں سوچا. وہ ہچکیوں کے درمیان کہتی بری طرح رو رہی تھی. وہ اپنی بیلا کے سینے سے لگی ہوئی تھی. یہ بات جہاں روح کو تسکین بخش رہی تھی وہیں دل میں ایک خوف سا بیٹھ گیا تھا. بیلا کی اس حرکت کے بعد سے آئی ایم سوری. تم پلیز اس طرح نہیں رو. تمہیں پتہ ہے نا مجھے کتنی تکلیف ہوتی ہے جب تم روتی ہو. نرمی سے اسے خود سے الگ کرتے وہ پیار سے اس کے آنسو صاف کر کے بولی. دروازے پر اطہر ملک کے ساتھ کھڑا وار بھی ہنس پڑا. تایا جان کو اجازت ہے؟ انہوں نے ہلکے سے گلا کھنگار اندر آنے کی اجازت چاہی. بہن کو منا رہی ہیں آپ؟ سنجیدگی سے بیلا کی جانب دیکھتے انہوں نے دونوں کے سر پر ہاتھ پھیرا. آپ نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے تایا جان. میں نے کچھ غلط نہیں کیا. وہ بھی خفگی سے بولی. تایا جان کی چڑیا میری رانی بیٹی. تایا کر سکتے ہیں اپنے بچے کے ساتھ ناانصافی؟ آہستہ سے اسے ساتھ لگاتے انہوں نے محبت سے اسے پکارا. وہ ان کے ساتھ لگی منہ پھلائے بیٹھی تھی. آپ کو مجھے بتانا چاہیے تھا تایا جان. میری مرضی پوچھنی چاہیے تھی. اس وقت میری عمر اتنی نہیں ہوگی. اب تو آپ بتا سکتے تھے. آپ مجھے جواب دے ہیں تایا جان. میری زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ کیوں کیا آپ نے؟ بابا بھی مجھے جواب دے ہیں. ان کے سینے سے لگی وہ گھٹی گھٹی آواز میں کہہ رہی تھی. آپ کے تمام سوالوں کے جواب تایا آپ کو دیں گی میرے بچے. تھوڑا سا انتظار کر لیں میری جان. ابھی آپ کی طبیعت بھی پوری طرح سے نہیں سنبھلی. انہوں نے نرمی سے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے جواب دیا. مجھے وجہ بتائیں. وہ باجد تھی. یہاں دیکھے بیلا. اس کے بھیگے چہرے کو اوپر اٹھاتے انہوں نے نرمی سے کہا. وہ فیصلہ سراسر میرا تھا میرے بچے.
اس میں قصور نہ آپ کے بابا کا ہے نہ سدرا کا۔ سدرا تو واقف بھی نہیں تھی۔ وجہ مجھ سے نہیں پوچھیں بیلا، میں مجبور ہوں میرے بچے، کسی کے عہد نے باندھ رکھا ہے مجھے۔ آپ مجھ پر بھروسہ کریں امی جان، آپ کے حق میں بہترین فیصلہ کیا ہے میں نے۔ ابراہیم بہت چاہتا ہے آپ کو میرے بچے، یہ میں اس کا باپ نہیں، اپنی چڑیا کا تایا جان بن کر کہہ رہا ہوں۔ آپ کچھ وقت دیں اسے میری جان، سمجھیں اسے میرے بچے، تایا جان پر بھروسہ کر کے اسے ایک موقع دے دیں، اور اگر پھر بھی آپ کو اپنے لائق نہیں لگا، پھر بھی آپ کو اس سے آزادی چاہیے ہوئی تو میں آپ کا ساتھ دوں گا، لیکن ایک موقع تو دیں اسے میری جان۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں لیے وہ اپنے مخصوص انداز میں سمجھا رہے تھے۔ میں رخصتی نہیں چاہتی، وہ دھیرے سے بولی۔ میں آپ کے ساتھ ہوں میرے بچے، کوئی میری چڑیا سے زبردستی نہیں کرے گا۔ آپ کو جتنا وقت چاہیے لے سکتی ہیں، لیکن اس حرکت کے متعلق آئندہ سوچنا بھی نہیں، کبھی بھی نہیں چاہتی۔ وہ جلدی سے بولی، کوئی بات نہیں، ویسے بھی تو اس نے اسی گھر پہ رہنا ہے، کبھی نہیں کریں گے ہم اس کی رخصتی۔ اس کے بال بگاڑتے زوار نے شرارت سے کہا۔ وہ بھی ہنس پڑی۔ وہ طلاق کی ضد سے پیچھے ہٹ گئی تھی۔ اب یہی بہت تھا، اتنا بھروسہ تو تھا انہیں اپنے بیٹے پر، وہ کبھی نہ کبھی اسے قائل کر ہی لے گا۔ یہ معاملہ انہوں نے ان دونوں پر ہی چھوڑ دیا تھا۔ وہ زبردستی بیلا کی رخصتی کر کے اسے گھر والوں سے مزید بدظن نہیں کہنا چاہتے تھے۔ چلے بھائی بری عوام، ذرا کمرے سے چلے جائیں، ہم نے اپنی باتیں کرنی ہیں۔ اطہر ملک کو ہنستے ہوئے کہہ کر اس نے شریکوں خانہ درمیان میں رکھنے کا اشارہ کیا۔ میرے تایا جان تو ابھی ینگ ہے، ان کے لیے تو میں ابھی کوئی بیوٹیفل سی لیڈی ڈھونڈ رہی ہوں، تم نکلو یہاں سے۔ 1965 کی تخلیق۔ زوال کی جانب خفگی سے دیکھتی وہ اطہر ملک کے ساتھ لگتی فخر سے بولی۔ زوال کا چھت پھاڑ کہکا گونج اٹھا۔ 1965 کی تخلیق؟ ان کے دماغ میں یہ الفاظ آتے کون سے چیمبر سے ہیں؟ اپنے کمرے میں داخل ہوتا ابراہیم سوچ کر رہ گیا۔ اس کا کمرہ شری کے کمرے کے سامنے ہونے کی وجہ سے ان کی باتوں کی آواز بآسانی اسے آ رہی تھی۔ بابا مجھ سے نہیں ملے؟ اس نے جیسے اطہر ملک سے شکوہ کیا تھا۔ بابا کو آپ کی حرکت نے ڈسٹرب کر دیا ہے، انہوں نے نرمی سے اسے بتایا۔ وہ پہلی بار شرمندہ ہوئی۔ چلو کوئی نہیں، جلدی سے آ کر یہ کھا لو، پھر منا لینا بابا کو بھی۔ اسے پلیٹ تھما کر شری نے اس کی توجہ کھانے کی جانب کروائی۔ صبح اس کی آنکھ شری سے پہلے ہی کھل گئی تھی۔ اپنے برابر میں بے خبر سوئی شری پر ایک نظر ڈال کر وہ بالوں کو سمیٹتی لان میں آ گئی تھی۔ ٹھنڈی گھاس پر ننگے پیر چلتی، چہرہ اوپر کی جانب اٹھائے، وہ صبح کی تازہ ہوا سانسوں کے ذریعے اندر اتار رہی تھی۔ لان کے آخری حصے میں موجود ناریل کے اس پرانے درخت کے نیچے رکھے بینچ پر باکس نما کسی چیز کی موجودگی محسوس کرتی وہ سرعت سے اس جانب چلی گئی۔ قریب آتے اس کی آنکھیں حیرت کی زیادتی سے پھٹنے کے قریب ہو رہی تھی۔ یہ وہی باکس تھا جو اسے موصول ہوتا تھا، اور اس میں رکھے بیلا کے تازے پھول۔ وہ خوشی سے کھلکھلا اٹھی۔ اس کی کھنکتی ہنسی کی جلترنگ درخت کے پیچھے کھڑے اس شخص کی سماعتوں میں رس گھول گئی تھی۔ مجھے پتا تھا تم یہاں بھی آؤ گے، کتنا یقین تھا اس کے لہجے میں۔ اس شخص کے لبوں پر حسرت بھری مسکان ابھری۔ پھولوں کو احتیاط سے اٹھا کر اس نے چہرے کے قریب کر کے گہری سانس لی۔ پھولوں کے ساتھ رکھے کارڈ کو اٹھاتی وہ بینچ پر آ بیٹھی۔ درخت کے پیچھے کھڑا شخص سانس روکے کچھ اور سمٹ کے کھڑا ہو گیا۔ کارڈ کھولتے ہی سیاہ موتی جیسے خوبصورت الفاظ سامنے تھے۔ اس کے لبوں پر معصوم سی مسکراہٹ ابھر آئی۔ بے شک اللہ ہی کے ذکر سے دل سکون پاتے ہیں۔ اس نے مزید پڑھنا شروع کیا۔ جب دل لوگوں کی رویوں سے تھکنے لگے، حالات اور مشکلات سے دل گھبرانے لگے، تو اللہ کو یاد کر لیا کرے، اس سے بات کر لیا کرے، اس سے کہہ لیا کرے، وہ رب تو سب کی سنتا ہے، وہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے بیلا، وہ آپ کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ اس کی ذات سے نا امید نہ ہوا کریں، اسے اپنی تکلیف بتا دیے بیلا، وہ درد کم کر دے گا، وہ دل کو سکون دے دے گا، کیونکہ اس کے ذکر سے ہی سکون ملتا ہے۔ وہ جیسے جیسے پڑھتی جا رہی تھی اسے محسوس ہو رہا تھا کوئی اس کے بہت قریب کھڑا اس کے کانوں میں سر دھن رہا ہے، اپنی میٹھی آواز میں اسے اس کے دل کی اصل آواز سنا رہا ہے، دل کے اصل مکین سے ملوا رہا ہے۔ اسے محویت سے وہ کارڈ دیکھ کر پیچھے کھڑا شخص کھل کر مسکرا اٹھا۔ میری محبت آپ کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، آپ مجھے جیسا بھی سمجھے بیلا، آپ کے دل کا درد دوراب کی باتوں سے ختم ہوتا ہے تو اس درد کا مداوا اور خاتمہ دوراب ہی کرے گا، مگر محبت آپ کو ابراہیم ملک سے کرنی ہوگی، صرف ابراہیم ملک سے۔ میں اپنی پہچان آپ کو اس وقت تک نہیں بتاؤں گا جب تک آپ مجھ سے محبت کا خود اظہار نہیں کریں گی، جب تک آپ مجھے اس قابل نہیں سمجھ لیتی کہ دوراب کے متعلق
مجھے بتا سکیں۔ جب تک آپ ایک شخص کو دو پہلوؤں سے دیکھیں گی، لیکن ایک بات تو اٹل ہے میری جان، ان دونوں شخص کا عشق آپ ہیں، ایک کی عقیدت کی حد تک اور ایک کی محبت کی انتہا تک۔ اس کے معصوم چہرے پر نظر جمائے، اس نے اپنا عہد فضا کے سپرد کیا تھا۔ درختوں کی ہلتی شاخیں فضا کو معطر کرتی، پھولوں کی خوشبو، سب اس دیوانے کے عہد پر ہولے سے مسکراتے۔ کیسا لگا ایپیسوڈ؟